दोस्तों, एक बात मैं सोच कर बड़ा खुश हो रहा था। इस वक्त मैं जब ये वीडियो रिकॉर्डिंग करने लगा तो मैं बड़ा यानी कि मुस्कुराया कि लोगों को मैं किस तरह बताऊं। ये देखें, मैं आंखें बंद करूंगा आपको नजर आ जाएगा। ये मैं ऐनक उधार लेता हूं। ये देखें मेरी आंखें बंद है। इस तरह आंखें बंद कर आपका अमल आपने करना है जी। तो आज बगैर ऐनक के भी आपने मुझे देख लिया। चलें देखिए, अब आप हमारे बहन भाई हैं, आपसे क्या पड़ता है। वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं अजीब तरीके से कोई ना कोई वीडियो का आगाज करना चाहता हूं। मैं कहता हूं आप हमारे बहन भाई हैं ना, आपका कोई ऐसा लम्हा ना गुजरे कि मैं बात कर रहा हूं और आप बोर हो जाओ। अच्छा जी, मैं एक बंदा मेरे पास आया। एक छोटी सी दुकान है उसकी मोहल्ले में। तो कहता है कि कोई बात बात हुई ना, कोई बातचीत हुई, कोई वजीफा नहीं पूछने आया था, इसी तरह दोस्त जा रहा ना। तो कहता है कि यार, जब से दुकान डाली है ना, मेरे बच्चे हैं छोटे छोटे, कोई 6 साल का, कोई 8 साल का, कोई 10 साल का, इस तरह। तो जब भी वो एक जहर है मोहल्ले में, उसने मोहल्ले में दुकान डाली है अपनी। बैठक जो होती है, जिसे ड्राइंग रूम कहते हैं गोरे लोग हम तो बैठक ही कहते आए हैं सारी जिंदगी। बाहर कमरा होता है ना गली के पास, उसमें लोग, कई लोगों ने दुकान डाली होती है। तो कहता है कि जब जब भी ये मैं रात को अपनी सेल को गिनना चाहता हूँ ना, वो डब्बा होता है उसमें पैसे रख दिए तो सारे भागते हैं सारे। एक बच्चा कहता है मैं गिनूंगा, एक छोटी बेटी 6 साल की कहती है मैं गिनूंगी मैं गिनूंगी। तो मैंने पता है उसे क्या कहा, ये काफी दिन हो गया, अभी अब की बात नहीं है, ये हो सकता है कि 6 माह हो गए होंगे। मैंने उसे कहा कि कोई भी तेरे पैसे नहीं गिनेगा, एक अमल तुझे बताता हूँ। वो कहने लगा कि ऐसा क्या अमल है कि मैं वो अमल करूँ, वजीफा करूँ, तो कोई मेरा बच्चा पैसे गिनने के लिए तैयार नहीं होगा। ये भी क्या क्या लाजक है इसकी, क्या वजीफा है। उसको पता तो था ना कि मैं वज़ाइफ बताता हूँ, लोग मुझसे पूछते हैं और दुनिया ज़ाहिर यूट्यूब पर भी मुझे देखती है। तो मैंने कहा कि इतना पैसा होगा और तू गिनवा गिनवा के तू उनको थका देगा, है जी। वो सारे मिलके भी ना गिन पाएंगे, इतना अल्लाह तुझे देगा। कहने लगा है, ऐसा हो सकता है? तो मैंने कहा अल्लाह देता है, ऐसा हो सकता है? कहने लगा भाई अल्लाह ही तो देता है जी। कोई बंदा भी किसी को दे सका? अल्लाह ही तो असबाब पैदा करता है, वही तो मुसब्बिब अल असबाब है। तो मैंने कहा फिर अल्लाह नहीं देना है ना, मैं तुझे एक अमल बताता हूं, इस तरह आंख बंद करके करना। कहने लगा आंखें बंद करके करूंगा? मैंने कहा ये एक मैं मिसाल दे रहा हूं। शुरू में मैंने जो बात की ना कि डिफरेंट तरीके से वीडियो का आगाज करने के बारे में, कि अखा बंद करो तो वजीफा शुरू कर दो, ये एक मिसाल है। पंजाबी लोग आते ना, अब जरूरी नहीं कि आप आंखें बंद करके ये करेंगे। कई वजीफे होते हैं कि बंदा आंखें बंद करके करता है, लेकिन ये एक मिसाल के तौर पर मैं बता रहा था कि उसको मैंने कहा भाई तू इस तरह करना, अखा बंद करके शुरू कर दे वजीफा। ये एक बात करने का एक तरीका होता है ना कि भाई तू फिक्र ही ना कर। तो अल्लाह के 2 नाम हैं। जो बंदा, मैं कहता हूँ जी, बंदे को भूख लगती है ना, खाना खाता है, खाना ही पड़ता है ना, तब भी जाके गुजारा होता है ना। इसी तरह ये अल्लाह के 2 नाम पढ़ने वाला, अल्लाह उसे करोड़पति कर देता है, अल्लाह उसे अरबपति कर देता है। और 6 माह नहीं गुजरे, यकीन करें कि वो बंदा शोएब मुझसे मिलने आया और कहने लगा भाई वो जो डब्बा था ना जिसमें मैं पैसे रखता था, रात को इकट्ठे करने लगता। तो मेरा 10 साल का बेटा है, एक 7 साल का है, एक बेटी है 6 साल की या 5 साल की। कहते थे अब्बू जी या पापा जी, जो भी कहते होंगे, मुझे अब क्या लगे, अब्बू जी मैं गिनूंगी, मैं इकट्ठे करूंगी पैसे। वो इकट्ठे करने पड़ते हैं, फिर वो आपस में लड़ते गए, मैंने करना है मैंने करना है। अब तीनों जो है ना मिल के भी वो इकट्ठे नहीं कर सकते इतनी उसकी सेल हो गई है, इतना वो कमाता है। अल्लाह ताला उसे और दे, मेरी नजरें बाद ना लगे। मैं माशाअल्लाह माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहता हूँ, और माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह भी कहता हूँ। तो दोस्तों ये अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। अल्लाह पाक आपको खुश और आबाद रखे। एक कमेंट कर दीजिएगा, कमेंट करना हमारा और आपका राब्ते का सबब होता है। मैं पढ़ता हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। कमेंट भी करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत शुक्रिया। बेल नोटिफिकेशन दबाइएगा ताकि आपको हमारी हर वीडियो बर वक्त नोटिफिकेशन की सूरत में मिलती रहे। बाइजाज़त वजीफे देता हूँ, जो भी इस पर अमल करता है अल्लाह पाक उसे इंशाल्लाह कामयाबियां देते हैं। तो दोस्तों अब अमल सुनिए। अमल इस तरह है कि मैंने उस भाई को कहा, मैंने कहा भाई तुम यार इंशाल्लाह देखना, तुम्हारे ये तीनों बच्चे जो हैं, बेटी भी है, 2 बेटे हैं, अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे। ये एक कहता है मैं गिनूंगा, दूसरा कहता है मैं गिनूंगी, तीसरा कहता है मैं गिनूंगा।
اب تینوں یعنی کہ وہ تینوں گن گن کے تھک جائیں گے، اتنا پیسہ اللہ کرے تمہیں دے گا۔ اور اب اس نے مجھے بتایا کہ عمران بھائی اتنا پیسہ ہوتا ہے کہ تینوں نہیں گن پاتے، میری بیوی بھی بیٹھ جاتی ہے، میں، اور اتنے دفترے بن جاتے ہیں، اتنی دتریاں بن جاتی ہیں۔ تو عمل اس طرح ہے کہ اللہ کے دو پاک نام ہیں، یا رحمان یا رحیم، بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا بحق اس طرح پڑھنا ہے، بحق کے۔ یہ بحق کے کا کیا مطلب ہے آپ کو پتہ ہے؟ کہ یا رحمان یا رحیم، تجھے واسطہ ہے کس کا؟ شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی جگہ جا رہے تھے نا، تو دیکھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے وہ آنکھ، پردے ہٹا دیے تھے، وہ آنکھ دی ہوئی تھی کہ آپ کو قبر میں دفن مردے کے حال نظر آ جاتے تھے۔ ایک فوت شدہ بندے کو انہوں نے دیکھا کہ بڑا ان کو عذاب ہو رہا ہے، استغفار کرتے ہوئے چلے گئے۔ کچھ 2-4-6 دن بعد واپس آئے اسی رستے سے، تو دیکھا وہ بندہ موجیں کر رہا ہے، کھا پی رہا ہے، دسترخوان بچھا ہوا ہے، زندگی کی انجوائمنٹ جاری ہے اس کی، اور ایسا لگتا تھا کہ جنت کا سب سے اونچے والا درجہ اسے دے دیا گیا ہے۔ کہانی لمبی ہے، مختصر بتاؤں گا۔ تو انہوں نے اللہ سے سوال کیا، یا پروردگار یہ کیا ماجرا ہے، اتنا اس کو عذاب دیا جا رہا تھا، یہ تو بالکل جنتی نظر آ رہا ہے۔ تو اللہ نے فرمایا موسیٰ، اس نے جب یہ مرا تھا نا، چھوٹا سا بچہ تھا اس کا، تو جو بچہ تھوڑا سا بڑا ہوا نا، تو اس کی بیوی نے اس کو ایک مدرسے میں داخل کروایا۔ ہائے ہائے ہائے، اوے اللہ، اوے اللہ۔ مدرسے میں جب گیا نا تو قاری صاحب نے کہا بیٹا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچہ اپنی توتلی زبان سے پڑھنے لگا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو اللہ نے کہا میرا عرش کام گیا، میری رحمت کو جلال آیا، میری رحمت کو جوش آیا، اور مجھے بھی مطلب ہے کہ ایک حیا آئی کہ یہ اس شخص کا بندہ، اس شخص کا بیٹا، بندہ نہیں، اس شخص کا بیٹا، معصوم بچہ کیا کہہ رہا ہے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے، تو میں اس کے باپ کو کیوں عذاب دوں گا؟ اسی لیے کہتے ہیں نا، میں نے اس دکاندار کو کہا تیرے تینوں بیٹے بیٹیاں بھی مل کر گننا چاہیں گے تو گن نہ پائیں گے، یہ نام اللہ کے دولت کے ڈھیر لگا دیں گے۔ کیا پڑھنا ہے؟ یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، دیکھیں، پڑھیں اور زندگی بھر انجوائے کریں۔ کس کی؟ اللہ کی نعمتوں کو انجوائے اس کو کہتے ہیں۔ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ تمہارا جو چینل ہے موج مستی ٹی وی، یہ نظر آ رہا ہے، یہ بڑا چینل ہے میرا، اور یار تم نے موج مستی نام رکھا ہے، تجھے شرم نہیں آتی؟ تو وظیفے بتاتا ہے تو موج مستی نام رکھتی ہے۔ یہ نظر آ رہا ہے آپ کو چینل، یہ سپیلنگ دیکھ لیں، سپیلنگ کی غلطی نہیں کرنی، اگر سرچ کرنا ہے مجھے تو بے شک جا کے دیکھ لیں۔ موج مستی ٹی وی نام رکھا ہے، بتاتے وظیفے اللہ رسول کے، یہ کون سا نام ہے؟ تو میں شروع سے ہی مجھے پیر صاحب نے کہا تھا کہ بیٹا موج مستی ٹی وی نام رکھنا ہے اس کا۔ میں نے کہا وہ کیوں جی، اتنا برا نام، لوگ تو مجھے تھو تھو کریں گے۔ کہنے لگے نہیں، موج مستی رکھنا، جو تیرے اب چینل کے وظیفے کرے گا نا موج مستی کی زندگی جیے گا۔ یار کوئی نیت بھی تو بندہ صحیح رکھے نا، لوگ کس نیت سے مجھے کہتے ہیں کہ موج مستی؟ تو یہ عمل کریں، یا رحمان یا رحیم بحق کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، زندگی میں موج مستی کی زندگی جیو گے، اللہ پاک تم پر کرم کرے۔ اور یہ نام دولت کے ڈھیر لگا دیتا ہے، کوئی مخصوص وقت نہیں، نماز کے بعد ایک تسبیح پڑھ لو، 2 پڑھ لو، 5 پڑھ لو، چلتے پھرتے پڑھو، اگر فائدہ چاہتے ہو تو چلتے پھرتے پڑھو۔ عمل کرو اور مجھے دعاؤں میں آپ ہمیشہ یاد رکھو گے انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔